सुलह का ड्रामा रचाकर अपने घर पे बुलाया। दहशतनाक और इंसानियत सोच वाक़या है। बस वो इसे डिसलाइक करती थी कि इसका ये यक तरफा इश्क था, बाज़ाब्ता मंगनी की रस्म वगैरह नहीं थी, और ये इसका खुद साख्ता इश्क था, वन साइडेड इश्क था। तो जो कहता है कि मैंने 3 लोगों को कत्ल किया है। नसीम बीबी से मुझे जो रंज था, वालिदैन की आशीर्वाद मुझे हासिल थी, पिस्टल के साथ फायरिंग की है और तीनों को मौका पारी। ये खालू लाइबा का वालिद साबिर है, वो भी पुलिस की हिरासत में है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने प्रोग्राम क्राइम सीन के साथ मैं हूं आपका होस्ट राना दिलशाद। नाज़रीन, गुजरांवाला में एक अलमनाक वाकया पेश आता है जहां पर मुलजम ने यकतरफा इश्क निभाते हुए अपनी साबका मंगेतर, उसके खावंद और उसकी सास को मौत के घाट उतार दिया। इसके पीछे क्या मुहरकात हैं, मेरे साथ मौजूद हैं SHO खावर गोविंदर साहब, जिन्होंने बड़ी जानफशानी से मुलजम को मौका वारदात से गिरफ्तार किया। इनसे जानते हैं कि इस 3 मर्डर्स के पीछे क्या हकाइक है, मुलजम कितना सच बोल रहा है, कितना झूठ बोल रहा है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। सर, आपको किस तरह वाकया का पता चलता है? जब हमें एक कॉल मौसूल होती है वन भाई पे कि ये साथ ही बस्ती है शहीनाबाद के, उधर एक बंदे ने 3 लोगों को कत्ल कर दिया, तो हम फ़ौरन मौका की तरफ रवाना हो जाते हैं। और हमारे 2-3 ज़ाविये थे इब्तदाई के मुलजम कौन है, कितने लोग हैं, किधर जा रहे हैं। तो हमने सोर्स के ज़रिए पता चलता है कि ख़ास सिमत में एक मुलजमान फरार हो रहे हैं। मुलजमान फरार हो रहे हैं। हम उस इतला के ऊपर पीछे जाते हैं और हमें वो मिल जाता है। एक ख़ास कोशिश आप कह लें कि चंद मिनट की वो जो टीमें तश्कील दी थी, उनको ये बंदा मिल जाता है। ख़ास सहमा हुआ है, इसकी बॉडी लैंग्वेज भी ठीक नहीं है। जब इसको पूछते हैं और चेक करते हैं तो जो कहता है कि मैंने 3 लोगों को कत्ल किया है। और जब वजह पूछी जाती है कि कत्ल क्यों किया आपने, तो जो कहता है कि मेरी इनके साथ मंगनी थी, लाइबा नामी बच्ची के साथ। उसने चंद रोज़ पहले शादी कर ली थी और नसीम बीबी से मुझे जो रंज था, जो नसीम बीबी मकतूल की वालदा, मकतूल की वालदा थी, लाइबा की सास थी, कि उसने इससे शादी करवाई है ज़बरदस्ती मेरी मंगेतर को छीन के मुझसे। और इस रंज के बिना पर उसने क्या, मैं मरी में था जब मुझे पता चला, मैं उधर से इधर आया हूँ। वालदा को, खाला को मैंने ऑन बोर्ड किया है और ऑन बोर्ड करने के बाद बोला कि आप किसी तरीके बुलाएं। उन्होंने मेरा साथ दिया और उन्होंने अपना ये ड्रामा रचा कर के आ जाओ सुलह कर लेते हैं। लाइबा को, उसकी वालदा को और उसके शोहर जैगम को बुलाया। जब वो घर पे सुलह के लिए आ गए तो मैंने जिस तरह मेरी ज़ाती मनसूबाबंदी थी और वालिदैन की आशीर्वाद मुझे हासिल थी, मैंने उसके साथ पिस्टल के साथ फायरिंग की और तीनों को मौका पारी कत्ल कर दिया। आपकी तहकीकात में ये बात साबित हुई है कि इसकी मंगनी थी या इसका खुद साख्ता इश्क था, यकतरफा इश्क था उससे? ये 2 चीज़ें हैं। एक चीज़ तो ये है कि इसका ये यक तरफा इश्क था। अगर 2 तरफा होता तो वो बची इसके साथ शादी कर दी, इश्क था, इसलिए वो दूसरे के साथ चली गई। और नंबर 2 जो है कि आप कह रहे हैं कि शादी की, ये मंगनी की बाज़ाब्ता तकरीब नहीं थी। जिस तरह बड़े ख़ानदानों में कह देते हैं कि ये बेटी इस बेटे के साथ हम रुखसत करेंगे। एक बहन के घर बेटा हुआ, बेटी उसने कह दिया कि इनकी शादी, ये इस तरह का मामला था। कोई बाज़ाब्ता मंगनी की रस्म वगैरह नहीं थी। और ये इसका खुद साख्ता इश्क था, वन साइडेड इश्क था। और ये ऐसा इश्क था, बल्कि ये इसकी ऐसी हटदर्मी थी कि इसने ना कभी इजहार किया बच्ची के साथ, ना अपने वालिदैन के साथ उसका इजहार किया। ये खुद ही अपने अंदर खुद साख्ता अंजमन थी, वो भी इसकी अब वो चली गई है, वन साइडेड है। कानून इसके ऊपर अब राह ले रहा है अपनी, और ये जल्द मंतकी इंजाम तक पहुँच जाएगा। इसके साथ और कौन कौन मुलव्वस था और आपने किस किस को गिरफ्तार किया अब तक? अभी तक ज़ाहिरी तौर पे जो हमें लग रहा है, जिस तरह इसका जो खालू लाइबा का वालिद साबिर है, वो भी पुलिस की हिरासत में है, ये भी पुलिस की हिरासत में है। इनको हम तफ्तीश दोनों के ऊपर मुख्तलिफ जामियों से चला रहे हैं। बाकी इसकी जो वालदा और खाला हैं वो भी बेल के ऊपर हैं। इब्तदाई तफ्तीश में शामिल हैं क्योंकि उन्होंने मनसूबाबंदी के तहत इनको सुलह का ड्रामा रचाकर अपने घर पे बुलाया। अगर वो इनको इत्माद में ना लेते तो वो तीनों मकतूलीन जो है वो किसी भी तरीके से इतनी जल्दी कम अज़ कम इनके घर पे ना आते। सर, ये जो मकतूला लाइबा है, ये कब जैगम के साथ घर से गई, शादी की, ये कब का वाक़या है? ये पिछले माह की 3-4 तारीख को, ये कहते हैं 3-4-5 को, इसी तरीके से, एग्जैक्ट मुझे डेट याद नहीं है। सर, जब इन्होंने इसको ट्रैप करके बुलवाया उस जैगम को, जैगम की वालदा को, तो क्या कहा, क्या कह के बुलाया?
ابتدائی اطلاع یہی ہے کہ انہوں نے کیا کہ بلایا کہ آپ آ جائیں، بچی کیونکہ اپنی مرضی سے گئی ہے، ہم معاشرے میں رہتے ہیں، ہم اچھے طریقے سے اسے رخصت کر دیتے ہیں، آپ تینوں آئیں، ہم ایک سرمنی کریں گے، چھوٹی سی مختصر سی سرمنی میں اس کو سسرال کے حوالے کر دیں گے، روانہ کر دیں گے۔ اور وہ اس کے چکمے میں آ گئے ہیں اور وہ تینوں آئے ہیں، اور انہوں نے وہ سارا سانحہ جو ہے جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اخراج واقعہ تھا وہ ہو گیا۔ دہشت ناک اور انسانیت سوز واقعہ ہے، لیکن وقوع ہو گئے ہیں۔ وقوع کو آگے ہم نے ایک اچھے طریقے سے اللہ تعالیٰ کے فضل سے سینئرز کی رہنمائی سے ہم نے اس کو ہینڈل کیے، اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے قانون کے مطابق وہ ساری ابتدائی پیچیدگیاں جو ہیں وہ دور کر کے قانون کی درست سمت پہ اس تفتیش کو چلایا ہے۔ اس نے جو جرم کیا ہے انسانیت سوز جرم ہے، اس سے آگے آپ کچھ نہیں کہہ سکتے ہیں، اور نہ اس سے بڑا جرم آپ کر سکتے ہیں کہ 3 جانیں جو لے گئے۔ سر جب لائبہ نے اس کو اگنور کر کے اگر کسی اور لڑکے کے ساتھ ریلیشن بنایا اور چلی گئی، اٹس مین کہ وہ اس میں کوئی خامی تھی، یا وہ لڑکا کچھ زیادہ پیسوں والا تھا جس کی وجہ سے اس کو چھوڑ کے اس کے ساتھ گئی؟ بس وہ اسے ڈس لائک کرتی تھی، اس نے اس کو لائک نہیں کیا ہے، اس نے کسی اور کو منتخب کیا اور پسند کیا، اس کے ساتھ وہ چلی سر گئی۔ اس کے پیچھے اس کا کوئی کریمنل ریکارڈ تو نہیں؟ نہیں، کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں، کریمنل ایکٹیویٹی؟ نہیں کوئی نہیں۔ والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت جو ہے وہ اچھے انداز سے کریں، اسلامی اقدار سے کریں، اقدار میں کریں ان کی، کیونکہ تعلیم و تربیت ایک لفظ بولا جاتا ہے، تعلیم ایک علیحدہ چیز ہے، تربیت ایک علیحدہ چیز ہے۔ تربیت کا فقدان زیادہ ہے، تربیت کا فقدان ہے اور عدم برداشت ہے۔ اگر اس نے شادی کر لی ہے تو اس کو وہ برداشت کرنا چاہیے تھا۔ تم بھائی اپنی کر لو، اس نے اپنی۔ والدین کو بھی چاہیے تھا اسے موٹیویٹ کرتے، اس کی تربیت کرتے اور اس کی شادی اس سے بہتر کسی اور جگہ پہ کر دیتے ملزم کی، تاکہ وہ یہ وقوع نہ کرتا۔ اور دوسرا ماں باپ کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں، تربیت کریں، رات کو ان کے بچے کیا کر رہے ہیں، اور بالخصوص یہ جو موبائلز ہیں، یا آپ کہہ لیں کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا یہ ایک سائیڈ افیکٹ بھی ہے کہ وہ والدین کہتے ہیں کہ بچہ ہمارا موبائل کے اوپر قرآن ہی پڑھ رہا ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ وہ غیر جی بالکل آپ درست فرما رہے ہیں۔ اس میں ایسی کچھ صرف 3 لفظ آپ لکھو اور آپ کی دنیا ہی بدل جاتی ہے۔ جی، اور یہ اس کو موبائل اپلیکیشن جو ہیں ان کے اوپر بھی جو ہے نظر رکھنی چاہیے والدین کو، اور تاکہ بچوں کو وہ اچھی سرگرمیاں دیں، مذہبی اور اسلامی سرگرمیاں دیں، تاکہ وہ بچے برداشت کا جہاں عنصر زیادہ ہوں، ساتھ کے ساتھ بچے جو ہیں وہ اسلامی اقدار کے اوپر چلیں، تاکہ آئندہ ایسے واقعات نہ ہوں۔ والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کی تربیت کریں، اپنے بچوں پر نظر رکھیں۔ جب آپ اپنے بچوں پر نظر نہیں رکھتے تو پھر بچہ آپ کا کچھ کریمنل ایکٹیویٹیز میں چلا جاتا ہے، کچھ آپ کا عشق، پیار، محبت کے معاملات میں پڑھ کے اپنی جان تک گنوا دیتا ہے۔ اس واقعہ میں بھی یہی معاملہ ہے کہ پہلے لائبہ ملزم عثمان کے ساتھ منگنی میں تھی، منگیتر تھی اس کی، اسی دوران میں اس کو پیار ہو جاتا ہے زیغم سے جا کر وہ کورٹ میرج کر جاتی ہے۔ جو وجہ تنازع بنتا ہے، ملزم وہی رنجش اپنے دل میں رکھتا ہے اور یہ دل خراش واقعہ سننے کو ملتا ہے۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ رانا دلشاد کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔